अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम मोहसिन साहब, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। सना आरजू हमारे साथ हैं और हमारे तमाम वीडियोस और प्रोग्राम्स की रेगुलर व्यूअर। आप खैरियत से हैं? जी जी, मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। आप सब लोग कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है। जहां आपसे भी पूछा उन्होंने। मैं ठीक, बिल्कुल। आप कैसी हैं जी? जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह फाइन, अल्लाह पाक का करम है जी। तो क्या करती हैं आप सना आरजू? मैं जी हाउसवाइफ हूँ। ठीक। मेरा एक अच्छा। बेटा है 9 साल का माशाल्लाह, और हाँ। वैसे मैंने मास्टर्स किया हुआ है क्लिनिकल साइकोलॉजी में। वाह। ये तो आप हमारी फील्ड की हुई। जी नहीं, आप जैसे काम नहीं मैं कर रही, जैसे आप लोग काम कर रहे हैं। हाँ जी, बड़ा जरूरी हुआ है, शायद इसीलिए समझने में आसानी होती है। थोड़ा सा ज़रा इस पे क्लियर कर दें आवाम को कि हम कौन से काम कर रहे हैं मोहसिन साहब। हम हाँ जी जी जी, बल्कि मेरा ख्याल जी। है कि अगर ये देखती हैं सना आरजू तो यही बता सकती हैं कि हम क्या काम करते हैं। अभी तो मैंने जो रिसेंटली मैं डॉक्टर साहब को पिछले कोई 4 साल से सुन रही हूँ। डॉक्टर आप लोगों सदाकत की अली जो को। वीडियो, जी डॉक्टर सदाकत साहब को, जी जी। और सिमिलरली आप लोगों के भी जो ब्रॉडकास्ट प्रोग्राम आते हैं या जो यूट्यूब पे लिंक्स आप लोग अपलोड करते हैं, जी जी। जी। वो सारे ही ऑलमोस्ट मेरी कोशिश होती है कि मैं जरूर सुनूं और ध्यान से उनको अपनी जिंदगी में आसान बनाने के लिए, अपने बेटे की तरबियत के लिए इस्तेमाल कर सकूं। जो अभी जो मैंने फील किया है और जो रीसेंट मैं सुना है, मैं सबसे पहले तो उस पर बात करना चाहूंगी। डॉक्टर जी। साहब का सेशन था एक स्टेक होल्डर का, उसका कोई 18 मिनट्स का क्लिप था जो यूट्यूब पे अपलोड किया था आप लोगों ने, ठीक। ओके। 28 अक्टूबर का। सब ठीक कुछ है। याद है आपको, डेट हवाला वाह। नंबर्स के साथ? जी। हाँ जी हाँ जी, आपको अंदाजा नहीं है। मेरी बात वो मैं उधर से दोबारा कंटिन्यू करूंगी, पर मैं पहले आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि मेरी जिंदगी में जो तब्दीली आई है वो इतनी नुमाया है, इतनी नुमाया है, इतनी पॉजिटिव चेंज है कि मैं रोजाना पहले गिरती थी हौसलों में, और मेरे लिए बहुत मुश्किल होता था दोबारा उठ के खड़ा होना। अब मैं रोजाना हौसलों में गिरती जरूर हूँ, पर मैं अगले दिन एक नए जोश के साथ उठती हूँ जिसमें मैंने अपनी जिंदगी को मामूल के मुताबिक गुजारना होता है। That's वाह। और वो सारा क्रेडिट आप लोगों को जाता है, That's डॉक्टर साहब great. को जाता है सारा क्रेडिट। क्या बात है। 28 अक्टूबर का डॉक्टर साहब का सेशन था, वो इतना खूबसूरत था। मेरे पास शायद जो मैंने पढ़ा है, जो मैंने अब तक जिंदगी गुजारी है, मेरे पास वो लफ्ज ही नहीं है उन बातों को बयान करने के लिए जो डॉक्टर साहब ने दरिया को कुएं में बंद किया है। वाह। और मैं अपने बेटे को साथ सुनवा रही थी, तो वो बहुत अच्छा हुआ कि उसने डॉक्टर साहब के मुंह से ही वो स्ट्रेट अवे बातें सुनी, कोई बीच में ब्रिज नहीं बनी मैं। उसमें जो सबसे खूबसूरत बात थी वो डॉक्टर साहब की ये थी कि हम कुछ करेंगे तो अल्लाह कुछ करेगा। वाह वाह। बेहतरीन बात। हम कभी भी ऐसा नहीं हो सकता कि हम सब कुछ अल्लाह पे छोड़ दें, जैसे हमारे बड़े बूढ़े कहते थे, और हमेशा ही हमारे बड़ों ने ये बताया है, कोई गल नहीं खैर है, अल्लाह मालिक है। तो नहीं, कोई गल नहीं खैर है नहीं होती, और अल्लाह भी तभी मालिक होता है जब हम खुद अपने किरदार के मालिक बनते हैं। आपने कितना आपने भी जो है ना वो दरिया को कुएं में बंद किया कि इतने इन्हमाक से आपने वो ना सिर्फ सुना बल्कि उसके बारे में जितनी वजाहत से आप बता रही हैं और जितना उसकी क्रक्स को, उसकी करीम को आपने जाना, समझा, एब्जॉर्ब किया, और आपने अपने बेटे को बराह रास्त जैसे उनको आप ग्रूम कर रही हैं तो उनको सुनवाया, तो ये भी। मोहसिन साहब, जी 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 मोहसिन साहब, मैं सिंगल मदर हूँ। ठीक। और मेरा बेटा है 9 साल का। मुझे जितनी अपने बेटे की तरबियत में मदद मिली है आप लोगों की वजह से, वो यकीनन जब ज़याम बड़े होकर कोई अच्छे इंसान बनेंगे और वो एक बा किरदार इंसान बनेंगे, इंशाल्लाह जी। तो वो यकीनन आप लोगों को उसमें से अल्लाह ताला जज़ाएं देता चला जाएगा। जो मुझे सबसे खूबसूरत बात डॉक्टर साहब के साथ, उनके साथ, उनके लिंक्स के साथ जुड़े रहने के बाद पता चली है कि पढ़ाई, ग्रेड्स और ये तमाम चीज़ें ज़रूरी होती हैं, पर किरदार सबसे ज़रूरी होता है। क्या बात और है। मुझे ऐसे लगता है कि मेरे अल्लाह ताला ने मुझे कोई तोहफे की सूरत में डॉक्टर सदाकत साहब दिए हैं, जिनको मैंने सुना, और मैं अब इस तसल्ली में हूँ कि मैं इस दुनिया में एक सदका जारिया छोड़ के जाऊंगी। अल्लाह करे जो मैंने उसको बताया है ज़याम को, वो वैसे ही अपनी जिंदगी में उन चीज़ों को बुरोए कार ला सके। तो इस सारी चीज़ों का क्रेडिट मोहसिन नवाज साहब आपको, एक नदीम नूर साहब होते थे आप लोगों के साथ। जी जी जी।
تو ان کو اور اسی طرح ڈاکٹر صداقت صاحب کو اس کا کریڈٹ جاتا ہے, اور اللہ تعالیٰ ان کو بہت لمبی زندگی دیں اور وہ اسی طرح ہمارے لیے کام کرتے چلے جائیں اور ہماری نسلیں اس سے مستفید ہوتی چلی جائیں. آپ نے اتنا حوصلہ بڑھایا ثنا آرزو کہ سچ میں یعنی ایگزیکٹ یہ لگا کہ جہاں جن آڈینس کے لیے, جن ناظرین کے لیے ہمارے یہ سارے پروگرامز ہیں, کاوشیں, اور خاص طور پہ ڈاکٹر صداقت علی نہ صرف بر صغیر میں بلکہ دنیا بھر میں مختلف بر اعظموں میں ان کی بات اتنا لوگوں کے اندر تبدیلی کا پیش خیمہ بنتی ہے کہ میرے پاس فیڈ بیک آتا ہے. جی جی محسن صاحب, میں یہاں پہ ایک اور بات کرنا چاہوں گی, اگر آپ لوگوں کا کال لمبا نہیں ہو رہا تو آپ ضرور کیجیے. جی میں نے ایک اور بہت اچھی چیز سیکھی ہے آپ ہی لوگوں سے, بہت اچھی چیز, اور جو کہ ڈیلی, ابھی ظاہر ہے ہم بھی انسان ہیں تو وہ ڈیلی سیکھنی پڑتی ہے, بار بار سننی پڑتی ہے, ریمائنڈ کرانا پڑتا ہے اپنے کو. وہ یہ سیکھا تھا میں نے کہ اپنی جگہ پر قائم رہ کے صحیح بات کو اور صحیح طریقے کو کیسے اپنایا جاتا ہے, چاہے کوئی بھی صحیح نہ کر رہا ہو, پر یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے, اندر کو پتا ہونا چاہیے کہ ہم صحیح کام کر رہے ہیں, اور پھر اس میں کوئی بھی آپ کی حوصلہ شکنی کرے, کوئی بھی آپ کو لیٹ ڈاؤن کرے, آپ اپنے حصے کا کام کرتے چلے جائیں. بس میں نے یہی سیکھا ہے آپ لوگوں سے, اور مجھے ایز این ماں بہت ترقی ملی ہے. میں نے دیکھا ہے کہ میری ممتا کو وہ سکون مل گیا ہے آپ لوگوں کے توسط جو میں زیام کو تربیت کی صورت میں دے رہی ہوں, اور میں اس کے بڑے فروٹس اٹھا رہی ہوں. جی الحمدللہ. بہت ہی عمدہ آپ کا گفتگو کرنے کا سلیقہ کرینہ, بیان کا اسلوب بھی بہت ہی عمدہ ہے, اور یہ یعنی یہ تو صرف پھر وہی جانے جس کو اس علم کی قدر و منزلت کا اندازہ ہے. جیسے آپ کو یقین ہے اس بات کا کیونکہ آپ نے بھی سائیکالوجی پڑھی ہے, تو آپ نے جب سنگل مدر کے طور پہ اپنے بیٹے کی گرومنگ میں اپنا کردار ادا کرنا شروع کیا, تو آپ آلریڈی ذہنی طور پہ تو آپ تیار تھیں اس بات کے لیے کہ ان کی. حسین صاحب, میں تیار نہیں تھی, میرے پہ وہ جو پہاڑ گرا تھا میں اس کے لیے بالکل تیار نہیں تھی. شاید اللہ تعالیٰ اسی لیے آپ لوگوں کو میری زندگی میں لے کر آیا. ہاں جی, آج کے دن میں بالکل تیار ہوں کہ جو چھوڑ کے چلا گیا وہ اس کی مرضی تھی, پر جو میرے پر ذمہ داری آئی ہے وہ میری ذمہ داری ہے جو میرے خدا نے مجھے سونپی ہے. اور میرے بیٹے کو اچھا لگے برا لگے, میں اس کو بتاتی ہوں کہ بیٹے آپ کو میری باتیں اچھی نہیں لگیں گی, پر ایک وقت آئے گا جب آپ ایک اچھے انسان ہوگے تو آپ اپنی نسل کو بتا سکو گے کہ زندگی میں کردار ہی سب کچھ ہوتا ہے. آپ کے ذہن کو کلینکل سائیکالوجی پڑھنے سے جو ایک فاؤنڈیشن ملی اس نے ایکچولی چینج ہونے کے پروسیس کو آسان کر دیا, اسی لیے آپ کو نئے پیراڈائمز پر شفٹ ہونے میں آپ کو دشواری نہیں ہوئی. اور یہ دیکھیں کہ آپ سے جو بات ہوئی, آپ نے مجھے کل کال کیا, شاید کوئی سال 1.5 سال کے بعد, ایک دفعہ پہلے آپ سے بات ہوئی تھی اور ایک دفعہ کل ہوئی. میری 1.5 سال کے بعد بات ہوئی ہے کل آپ سے. بالکل. تو مجھے بڑی یعنی اس بات پہ بھی بڑی ایک سمجھ لیجیے کہ خوشی بھی ہے اور حیرانی بھی کہ سائلنٹ لسنرز یا ویورز جو ہیں ان کی تعداد چونکہ بہت زیادہ ہے اور وہ سائلنٹلی کتنا فیضیاب ہوتے رہتے ہیں, اور جی بالکل بہت اس میں تو یہ جو اس کا پہلو ہے بڑا زبردست ہے. تو بہت بہت شکریہ ثنا آرزو آپ کا. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بہت ساری لمبی اور خیر و برکت والی زندگیاں دے. ڈاکٹر صاحب کو ہمیشہ سلامت رکھے, اور اسی طرح وہ ہمارے لیے کام کرتے چلے جائیں اور ہم ان سے فائدہ اٹھاتے چلے جائیں. آمین. اور جزاک اللہ, بہت شکریہ آپ کے لیے اور آپ کے بیٹے کے لیے بھی سلامتی اور خیر کی ساری دعائیں. آمین آمین. بہت شکریہ جی. And more power to you, Miss Sana. تھینک یو ویری مچ جی. بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو سو ویری مچ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.